अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ टॉक। मैं हूं यशवीन जमाल। हम बमों के जरिए मुज़ाकरात करते हैं। अमरीकी वज़ीर जंग का यह बयान रस्सी जल गई पर बल नहीं गए के मुतरादिफ है। एक तरफ अमरीका जंग बंदी के लिए मुज़ाकरात की मिन्नतें कर रहा है तो दूसरी तरफ अपनी अना और अकड़ को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है। ऊपर से ट्रंप इंतजामिया इस तरह के बयानात सालसी की कोशिशों को मुतासर करने का जो है वो सबब भी लगता है कि बन सकते हैं। अमरीकी वज़ीर जंग को पहले ही सारे मामले में शक की नज़र से देखा जा रहा है कि सारे मामले को ख़राब करने और सदर ट्रंप को मिस गाइड करने में उनका बड़ा किरदार है और ये सब उन्होंने इजराइल की ईमा पर किया है जो कि हर सूरत ईरान से जंग चाहता था। इन बातों का बरमला इजहार CIA के साबिक सरबराहान और बरतानिया के साबिक वजीर एलन डंकन की जानिब से भी सामने आया है, जिसमें उनका कहना है कि ओमान ने मुज़ाकरात के दौरान अमरीका को एक अच्छी डील लेकर दी थी, लेकिन क्योंकि इजराइल हर सूरत ईरान पर हमला करना चाहता था लिहाजा उसने अमरीकी सदर को यह गलत मालूमात फराहम की कि आयतुल्लाह खामेनेई को रास्ते से हटाने के बाद ईरान में एक ऐसी रजीम आ जाएगी जो कि अमरीका की हामी होगी और इस तरह बिना कुछ दिए अमरीका अपने अहदाफ को हासिल कर लेगा। लेकिन तमाम इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स के बरखिलाफ ईरान की जानिब से अमरीका और इजराइल को ऐसा जवाब दिया गया जिसकी वो तवक्को नहीं कर रहे थे। अमरीका और इजराइल की ईरान के खिलाफ गैर कानूनी कार्रवाइयां चौथे हफ्ते में दाखिल हो चुकी हैं, लेकिन अब तक अमरीका और इजराइल अपने अहदाफ हासिल करने में नाकाम नजर आ रहे हैं, जिसके बाद अमरीका मुज़ाकरात की हिमायत कर रहा है। लेकिन यहाँ भी इजरायली वज़ीर आज़म नेतन्याहू इससे खुश नजर नहीं आते। या यही वजह है कि ईरान नए मुज़ाकरात की पेशकश को एक चाल करार देते हुए मोहतात रवैया अपनाए हुए है। ईरान के खदशात की तर्जुमानी खुद अमरीकी मीडिया भी कर रहा है, जहां से ये रिपोर्ट्स मौसूल हो रही हैं कि अमेरिका 3000 फौजी जवानों पर मुश्तमिल एक जो है वो 82 एयरबॉर्न ब्रिगेड को ईरानी जजीरे खार्क पर कब्जा करने के लिए भेज सकता है, जो कि ईरानी तेल बरामदगी का अहम और मरकजी इलाका है। इसके अलावा सदर ट्रंप 2500 सिपाहियों पर मुश्तमिल 31वीं मेरीन एक्सपीडिशनरी यूनिट को भी इस जजीरे पर कब्जा करने का हुक्म दे सकते हैं, जो कि मशरिक वस्ता में तैनाती के लिए रास्ते में है। दूध का जला छाछ भी फूक फूक कर पीता है कि मुतरादिफ ईरान खित्ते में अमरीकी बढ़ती अस्करी सरगर्मियों को शक की नजर से देख रहा है। ईरानी वजारत खारजा के तर्जुमान इस्माइल बकाई के मुताबिक अमरीका की सिफारतकारी पर कोई भी एतमाद नहीं कर सकता। जिस तरह ये जंग शुरू की गई है, अब कौन मुज़ाकरात के दावों को काबिल एतबार समझ सकता है, एक तो ये इशू है, इस पर बात करेंगे। जाहिर है क्योंकि पाकिस्तान जो इस वक्त ऐसा लग रहा है कि मीडिएशन के अंदर एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकता है और ओवरऑल ये जो कॉन्फ्लिक्ट है इसका जो इम्पैक्ट है उस पर भी बात करेंगे। कुछ हमारे इंटरनल पॉलिटिकल मामलात हैं उन पर भी बात करने की कोशिश करेंगे। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन किया कोऑर्डिनेटर टू द प्राइम मिनिस्टर हैं इख्तियार वली खान साहब ने। बहुत शुक्रिया सर आपका, आपने प्रोग्राम में वक्त दिया। मेंबर नेशनल असेंबली के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से शफकत अवान साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया शफकत साहब आपका भी आपके वक्त के लिए। इख्तियार वली साहब, जहाँ पर एक तरफ हम बार बार ये बात कर रहे हैं और दुरुस्त भी है कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक अचीवमेंट है कि अगर इतने बड़े वर्ल्ड कॉन्फ्लिक्ट के अंदर हम किसी किस्म की मीडिएशन का रोल प्ले कर सकें, लेकिन वहीं पर सर ये खदशात भी जो है वो जाहिर किए जा रहे हैं कि क्या ये जो अभी थोड़ा सा एक हल्का सा एक लल का पीरियड लग रहा है इस कॉन्फ्लिक्ट के अंदर, हालांकि कॉन्फ्लिक्ट अभी जारी है, एक्टिव जंग हो रही है इस वक्त, वो क्या अमेरिका कोई टाइम बाय करने की कोशिश तो नहीं कर रहा, कोई रीइंफोर्समेंट्स लाने की कोशिश कर रहा है, कोई बूट्स ऑन ग्राउंड प्लेस करने की कोशिश कर रहा है, और दूसरी तरफ ईरान का ये रवैया कि वो एतबार नहीं कर रहा अमेरिका पर। तो आपको लगता है कि मुमकिनात में से है भी इस वक्त किसी तरह से अमन को मुज़ाकरात के जरिए बहाल करवाना? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया मेरी बहन यशवीन जमाल। सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि दुनिया में जितनी भी जंगें हुई हैं वो अमन पे ही खत्म हुई है। जितनी भी जंगें हुई हैं उसका खात्मा सफेद झंडा के लहराने पे ही हुआ। कोई जंग ऐसी नहीं है कि जिसका खात्मा नहीं हुआ, और मुज़ाकरात ही वाहिद हल होते हैं तमाम जंगों की खत्म होने का। जंग भी कभी कभी अपनी हैसियत मनवाने के लिए, कभी कभी अमन के कयाम के लिए कभी कभी जंग भी करनी पड़ती है। जैसे आजकल पाकिस्तान अफगानिस्तान में जंग लड़ रहा है, हमने अपने अमन की जो कोशिशें थी वो हम लड़ चुके, वो हम कर चुके, उसके बाद हमें जंग लड़नी पड़ी और वो जंग हमारी फौज और हमारी आवाम दोनों लड़ रही है। और अल्हम्दुलिल्लाह उसमें भी मुझे यकीन है कि हम एक दिन ज़माने अमन में दाखिल होंगे और वो भी अमन पे ही खत्म होगी। जहां तक बात है अमेरिका की और ईरान की, तो देखिए मैं एक बात आपको बताऊं, आपने बड़ी अच्छी बात की कि पाकिस्तान की जो आज सफारती हैसियत है वो एक बड़ी काबिल फ़ख्र है। लेकिन मैं आपको साथ ही साथ ये बता दूं कि पाकिस्तान की ये एक तारीख बन गई है, बल्कि मुस्लिम उम्मा की एक तारीख बनने जा रही है कि हम दुनिया के सुपर पावर्स को इकट्ठा करके एक मेज पर बिठा रहे हैं। उनकी मेजबानी का शर्फ हासिल करना, उनको मुज़ाकरात की मेज पर लाना इटसेल्फ ये बजाते खुद एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है। अच्छा, मैं तो खैर इस बात को अप्रिशिएट कर रही हूँ और आप दुरुस्त कह रहे हैं, लेकिन सर फिर भी माजी या तारीख ये भी हमें बताती है कि अमेरिका की जब जब मदद को हम आए हैं सर, हमने बाद में उसका कोई ना कोई खमियाजा भुगता है। हमने क्या उसके ऊपर कोई कैलकुलेशन की? अभी तो एक बड़े अनप्रेडिक्टेबल सदर भी हैं अमेरिका में इस वक्त।
मेरे ख्याल में वो जो अनप्रिडिक्टेबल प्रेसिडेंट है उनको पाकिस्तान की ताकत का इल्म भी हो चुका है, पाकिस्तान की हैसियत का भी इल्म हो चुका है, और पाकिस्तान की कद काट का भी उनको इल्म हो चुका है। ऑल्दो हम तरक्की पजीर मुल्क हैं, ऑल्दो हमारी इकोनॉमी इतनी बड़ी नहीं है, लेकिन हमारी दो कुव्वतें बड़ी ऐसी हैं कि जिसको चाहे कोई हमसे प्यार करे या ना करे, लेकिन उसको तस्लीम करना पड़ेगा। चाहे कोई हमें पसंद करता है या ना पसंद करता है, उसको हमारी अस्करी कुव्वत, हमारी अस्करी क़ियादत, फौज, बेहतरीन फौज दुनिया की, बेहतरीन फिजाइया, बेहतरीन बहरिया, बेहतरीन अवाम, बेहतरीन कौम, और फिर बेहतरीन सिविल क़ियादत, और एंड अबव ऑल हम एटमी कुव्वत हैं। तो आपने देखा कि ये सारी चीजें आज वही एटम बॉम्ब जो है, जिसके धमाकों पर कभी किसी वक्त कुछ लोगों ने कहा था कि इसकी क्या जरूरत है, ये धमाके ना करते, ये सैंक्शन ना लगते तो हम बड़े फायदे उठा सकते थे। आज ये एटम बॉम्ब ना होता तो आज ये हम कहाँ खड़े। बिल्कुल ठीक है, मैं इस इशू पे मजीद बात करती हूँ, क्योंकि पाकिस्तान का बिल्कुल ठीक है, मैं इस इशू पे मजीद बात करती हूँ, लेकिन मैंने जैसे कहा ना कि मैं तो कुछ थोड़ा हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव में ये बात करी थी। बट एनीवे, एक बात आपको यशवीन मैं बता दूं कि अमेरिका जो है, अमेरिका भी इस जंग में जाके तो कोई इतना ज्यादा मेरे ख्याल में कोई ज्यादा मुतमईन वो भी नहीं है, और नहीं, वो भी खासा मुंह की खानी पड़ गई है, वो तो खैर जाहिर है मुतमईन नहीं है, और वो फेस सेविंग के साथ जो है वहां से बाहर भी निकलना चाहते हैं, इसके अंदर कोई शक नहीं। और पाकिस्तान कोई रोल प्ले करेगा तो जाहिर है, और अगर ये फेस सेविंग और ये चीज, ये मौका अगर पाकिस्तान दे दे तो मेरे लिए और आपके लिए बेइज्जत पाकिस्तानी और हर पाकिस्तानी के लिए इससे बड़े फख्र की बात क्या। बिल्कुल ठीक है। शफकत अब्बास जवान साहब से थोड़ा सा इस सूरत हाल के ऊपर आपकी भी राय, आप लोग इसको किस तरीके से देख रहे हैं? एक तो मैं समझ रही हूँ इस बात को कि मुतालबा बार बार आ रहा है कि अगर हम कोई मीडिएशन कर रहे हैं या हम जो भी कर रहे हैं, उसके जो भी खदोखाल हैं, डायनामिक्स हैं, उनके ऊपर आप लोग ये कह रहे हैं कि आप लोगों को भी एतमाद में लिया जाना चाहिए। बट अपार्ट फ्रॉम दैट सर, जो बात अभी इख्तियार वली साहब कर रहे हैं, ये बात बहुत सारे लोग कर रहे हैं कि अगर हम ये करवाने में कामयाब हो जाते हैं तो एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है, इस गवर्नमेंट की एक बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक फेदर होगा हमारी कैप के अंदर। एक्नॉलेज करते हैं सर आप लोग इस बात को? सबसे पहले तो मैडम यस्मीन, मैं मुबारकबाद देता हूं उन सारे ममालिक को जो आज तक अमेरिका की जारहियत का शिकार हुए हैं कि अमेरिका इज नो मोर सुपर पावर। वो कभी सुपर पावर था, अल्लाह की मदद से ईरान ने उसका वो गुरूर तोड़ दिया है, अब अमेरिका सुपर पावर नहीं रहा। आज अमेरिका इस पोजीशन आ रहा है क्या है कि वो चाह रहा है कि जंग बंदी हो, लेकिन ईरानी जंग बंदी नहीं कर रहे और वो बिल्कुल जलील ख्वार होकर रह गया है अक़वाम आलम में। दूसरी बात यह है कि अल्लाह करे अमेरिका जो है वो इसमें संजीदा हो, लेकिन मुझे जो खतरा है मैं उसका जरूर इजहार करूंगा। वो टाइम गेन करना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि हम रीबिल्ड हों, हमें कोई 1 हफ्ता 10 दिन मिल जाएं और हम दोबारा से इस पोजीशन में आ जाएं कि ईरान के जो हमले हो रहे हैं उनका हम सद्देबाब कर सकें, उनका डिफेंस कर सकें, जिसमें वो बुरी तरह नाकाम होते जा रहे हैं रोज बरोज। इसलिए वो ये शायद चाह रहे हैं कि हमें कोई 10 दिन मिल जाएं और उसके बाद हम दोबारा भरपूर तैयारी के साथ ईरान पर हमला करें। तक बात है उनकी मुज़ाकरात के कामयाब होने की। अगर ये मुज़ाकरात पाकिस्तान में कामयाब हो जाते हैं तो मैं सारी पॉलिटिकल एफिलिएशन को बलाए ताक रख के मुबारकबाद दूंगा, और ये वाकई बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी पाकिस्तान की और पाकिस्तानी गवर्नमेंट की। नहीं सर, लेकिन मेरा ये ख्याल है जो आप बात करें उसको अगर थोड़ा सा उसमें ये इजाफा कर लें कि पाकिस्तान की कोशिश वहां तक रसाई कर लेना, इतनी कॉन्फ्लिक्टेड 2 पार्टीज को टेबल पर ले आना, सर ये भी अचीवमेंट है। मेरा ख्याल है दिल खोल के तारीफ कर लेनी चाहिए। पीस होता है या नहीं होता सर, वो तो बात की बात है ना। कर सकता था मैं, जितनी तारीफ कर सकता था इतनी मैंने कर दी है, इससे ज्यादा नहीं कर सकता। इससे पहले मेरे खदशात हैं, मेरी बात सुने। मैंने खुल के बहुत ज्यादा खुल के कह दिया है ना कि अपनी सारी पॉलिटिकल रेपुटेशन जो है उनको बलाए ताक रख के गवर्नमेंट से जो इश्यूज हैं या बाकी ताकतों से जो इश्यूज हैं उनको साइड पे रख के मैं मुबारकबाद पेश करूंगा। अल्लाह करे ये मुज़ाकरात कामयाब हो जाएं तो मेरा रिकॉर्ड होगा प्रोग्राम, फिर आप मुझे सुना देंगी अगर मैं मुबारकबाद नहीं दूंगा। लेकिन मैं सिर्फ ये चाह रहा हूं कि ये अल्लाह करे मुज़ाकरात कामयाब हों। लेकिन अभी तक जो बात है वो सिर्फ और सिर्फ एक बात यह है कि अमेरिका इस जंग से भाग रहा है और वो अपनी फेस सेविंग चाहता है, और दूसरी बात यह है कि वो चाहता है अमेरिका के कुछ दिन मिले और वो रीबिल्ड होके दोबारा ईरान पर अटैक करें। ऐसी सूरत में अमेरिका के लिए जंग छोड़ना इतनी बड़ी पसपाई
मेरा नहीं ख्याल कि अभी वो इस अपनी पसपाई को मानने पर तैयार होगा। अच्छा, इख्तियार वली खान साहब, ये कंसर्न तो खैर एग्जिस्ट करता है जो बात शफकत साहब कर रहे हैं कि अमेरिका जो है वो कोई डबल गेम कर सकता है इस सारे मामले के अंदर। अच्छा, एक कंसर्न उसके ओवरलैपिंग ये भी है कि अमेरिका शायद ना डबल गेम करना चाह रहा है, और कहीं ना कहीं ऐसा फील होता है डोनाल्ड ट्रंप की बॉडी लैंग्वेज से कि उनको ये लग रहा है कि इससे बैक डाउन अब इस कॉन्फ्लिक्ट से कर जाने में ही उनकी आफियत है। लेकिन इजराइल बीच में एक ऐसा प्लेयर है जो कि सारे मामले को सैबोटाज कर सकता है और करेगा, और अगर वो लीड करेगा उस सैबोटाज के अमल को तो अमेरिका एज यूजुअल फॉलो करेगा। तो जब हम ये कहते हैं कि हम मीडिएशन कराएंगे तो आई होप कि हमने ये सारी कैलकुलेशंस की हैं। मैं आपको 2-3 चीजें बताना चाहूंगा। एक तो ये कि शफकत भाई, आप जिस दिन मुबारकबाद देने की बात करते हैं, जब मुज़ाकरात कामयाब हो जाएंगे और वो पायदार अमन कायम हो जाएगा, उस दिन तो मजबूरी के आलम में नरेंद्र मोदी भी हमें मुबारकबाद देगा और नेतन्याहू भी दे देगा। नहीं, उन्होंने आज एडवांस में दे दिया सर, आप भी अप्रिशिएट कर दें, दिल खोल के दिया। आपकी मुबारकबाद का दिन जो है वो आज है। मैं वही कह रहा हूँ कि इतने बड़े मुखालिफिन को और इतनी बड़ी जंगबंदी को एक उसके लिए मुज़ाकरात की मेज सजा लेना, इट्स अ ग्रेट अचीवमेंट, ग्रेट अचीवमेंट। आई हैव टू एग्री विद यू, सही हिस्ट्री वी आर डूइंग दिस। एक नंबर 2, इजराइल के अपना पर्सनल वेंडेटा है। इजराइल जो है वो जंग शुरू करने में भी उसका किरदार था, मुज़ाकरात को खराब करने में भी उसका किरदार होगा, और मुज़ाकरात को नाकाम करने में भी उसका वो अपना किरदार अदा करे। उसके बावजूद और वो और नरेंद्र मोदी वो एक पेज पर खड़े हैं, वो यही चाहते हैं। आज नरेंद्र मोदी फारिग खड़ा है, कोई मेरे ख्याल में उससे भिंडी का भाव भी नहीं पूछता, कोई पूछता ही नहीं है कि बाजार में क्या नर्ख चल रहा है, कोई आटे भाव का उसको दाल का पता ही नहीं है। वो तो हिसाब से ही बाहर हो गया है। वो इतना बड़ा जो 1.5 अरब की आबादी खुद को बताते हैं और पाकिस्तान से 5 गुना बड़ी अपनी इकोनॉमी बताते हैं, पता नहीं कौन कौन से तैयारे उसने रखे हैं और अपने आप को क्या चीज समझता था, वो आज तारीख के कूड़ेदान में पड़ा हुआ है। तो आज तो पूरी दुनिया आपके वजीर आजम को कॉल करके मुबारकबाद दे रही है कि आपने जो इनिशिएटिव लिया है, जो कामयाबी हुई है, हम आज तक की कामयाबियों पर आपको मुबारकबाद देते हैं। सो आपको भी, आपकी जमात को, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी मुबारकबाद। चलिए, मुझे ब्रेक लेनी है इख्तियार साहब, मैं क्विक कमेंट इसी पे ले लूं शफकत साहब से कि वो जो एक चंद सेकंड और जी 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 जहां तक बात है अमेरिका के फंसने की, मैं आपको बात बताऊं, अमेरिका अगर 1 हफ्ता नहीं 2 हफ्ते भी टाइम बाय कर लेगा तो क्या हो जाएगा। इस वक्त कौन सा हथियार है जो वो इस्तेमाल उसने अभी तक नहीं किया, कौन सा हरबा है जो उसने इस्तेमाल नहीं किया, कौन सा जबर और जुल्म है जो वहां पर या वो हमलों में अपने पूरी इस्तेदाद के साथ और पूरी ताकत के साथ अमेरिका में जो है ईरान में नहीं कर रहा। तो टाइम उसकी तो कोई बात नहीं है। अमेरिका ने हमला किया ईरान पर, ठीक है, ईरान ने हमला नहीं किया अमेरिका पर। बिल्कुल तो अगर टाइम बाय करने वाली बात होगी तो वो जाएगी, वो फिर ये वाइस वर्सा होता ईरान के। चले, शायद मे भी ईरान की तरफ से जो रिएक्शन आया अमेरिका ने वो कैलकुलेट नहीं किया, और वो जो कि लग भी रहा है कि उन्होंने कैलकुलेट किया। मुझे ब्रेक लेनी, शफकत साहब क्विक कमेंट कर दीजिएगा। वो कह रहे हैं कि जिस दिन आप तारीफ करने की बात कर रहे हैं उस दिन तो नरेंद्र मोदी भी तारीफ करेगा, तारीफ का दिन आज है। चले, मैं इख्तियार वली साहब का दिल रखने के लिए तारीफ कर देता हूँ। मुझे समझ नहीं आ रही थी तारीफ करनी, मैं यही समझ रहा हूँ मैं यही समझ रहा हूँ पाकिस्तान का दिल रखने के लिए तारीफ करें। चले सर, मैं एक ब्रेक ले, ब्रेक से वापस आगे इस पे मजीद बात करते हैं। वो जो अमेरिका को लेवरेज लेने की बात है उसका भी वैसे खासा माकूल जवाब दिया है इख्तियार वली साहब ने कि उनको शायद जरूरत नहीं है टाइम बाय करने की। एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आके कुछ हमारे सियासी मामलात भी उन पर बात करेंगे। हमारे साथ रहिए जी। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक में जाने से पहले जैसे मैंने कहा था कि कुछ अंदरूनी सियासी मामलात भी हैं, उन पर बात करेंगे। मैं शफकत अवान साहब, अगर आपसे ही आगाज़ कर लूँ इस इशू के ऊपर। सर, इस्लामाबाद रीजन के जो आपके सदर हैं आमिर मुगल साहब, उनकी तरफ से 7 सफ़ात पर मुश्तमिल एक लंबा चौड़ा प्लान जो है हमने देखा है कि सलमान अकरम राजा साहब को जो है वो पेश किया गया है। उसके अंदर बहुत सारी तफसीलात है, लेकिन एक जो बात है वो बड़ी दिलचस्प है कि जिस तरीके से उन्होंने कहा कि आप जो अपना प्रोटेस्ट है उसको किस तरीके से जो मुल्क के अंदर यूनियन काउंसिल्स हैं या डिविजन्स हैं उनके अंदर डिवाइड करें, और फिर उन्होंने कहा कि अगर हम ऐसा करेंगे तो हमें एक ही दफ़ा लोगों को इकट्ठा कॉल देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, और मुल्क जो है वो हर रोज कहीं ना कहीं किसी ना किसी एरिया में जो है वहां पे या लॉकडाउन हो जाएगा या वो बंद होगा, वहां पे रास्ते हम रोक सकेंगे, प्रोटेस्ट कर सकेंगे। उन्होंने कहा कि अगर हम ऐसा करें तो एक यूनियन काउंसिल या एक डिस्ट्रिक्ट की बारी जो है वो 40 दिन के बाद आएगी। तो सर, पहले तो मुझे ये बता दें, ये तफसील में बाद में पूछूंगी, कि आप लोगों ने कोई 10 साल मंसूबा बनाया खान साहब की रिहाई के लिए या क्या? क्योंकि इसमें तो मुझे कोई टाइमलाइन समझ नहीं आ रही कि आप लोग करना क्या चाह रहे हैं। देखें, जो प्लान आएगा वो बिल्कुल ये मुगल साहब का अपना प्लान है, ये नहीं है, और वो इंशाअल्लाह ताला बड़ा जामिया होगा और
بڑے شارٹ ٹائم کا ہوگا. میرا خیال ہے کہ اگلے کچھ دنوں میں آپ دیکھیں گے کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے اپنا پلان دے گی اور ہم روڈز پر ہوں گے, اور بہت تھوڑے ٹائم میں انشاءاللہ تعالیٰ یہ پروٹیسٹ اپنے منطقی انجام کو بھی پہنچے گا اور ہمیں کامیابی بھی. سر سب کے اپنے اپنے پلانز ہیں. آپ کے چیف منسٹر کہہ رہے ہیں میں ایک رہائی فورس بناؤں گا, اس کے اوپر پہلے آپ کے جو چیئرمین ہیں انہوں نے یہ کہا کہ کون سی رہائی فورس, اس کا کیا مقصد ہوگا, وہ کیا کرے گی. اب وہ اس کی باقاعدہ ممبرشپ مہم کا آغاز بھی کرے تو اس کا مطلب ہے سن کوئی نہیں رہا کسی کی پارٹی کے اندر. ایسی بات نہیں ہے, رہائی فورس پہ ہم سارے متفق ہیں. اختیار ولی صاحب کی پارٹی کو اس نام پہ تھوڑا سا اعتراض تھا تو ہم نے پھر وہ جانثاران عمران خان سمجھ لیں یہ ہو جائے گا, اور وہ جو پلان ترتیب دیا جا رہا ہے ہمارے سی ایم صاحب بھی اس میں ایکٹیو ہیں اور ہمارے جنرل سیکرٹری بھی اس میں ایکٹیو ہیں, وہ سارے ایک پیج پر ہیں. یہ انڈیویجول کوئی کوشش ہے عامر مغل صاحب کی, ہم اس کو بھی سراہتے ہیں, لیکن یہ پارٹی کی طرف سے پلان نہیں ہے. پارٹی کی طرف سے پلان نہیں ہے. اختیار ولی صاحب آپ کو اب آپ کی باری ہے تعریف کرنے کی. سر دیکھیں آپ کی بات کو انہوں نے اتنا سیریس لیا, انہوں نے نام ہی تبدیل کر دیا, وہ فورس نہیں کہہ رہے اس کو. یار میں تو آپ تاریخ کی بات کرتے ہیں, میں تو ایک پولیٹیکل ورکر ہوں. میں چاہتا ہوں آپ بلیو یو می, آپ حلفاً مجھ سے لے گا, میری یہ بڑی خواہش ہے کہ یہ پولیٹیکل پارٹیز بن جائیں, یہ پولیٹیکل قوت بن جائیں. دیکھیں پولیٹیکل پارٹی بننے کے لیے سب سے پہلے آپ کو اپنا رویہ بدلنا ہوتا ہے, آپ کو اپنا طرز تکلم بدلنا ہوتا ہے, آپ کو وے آف ڈیلنگ بدلنی ہوتی ہے. اب آپ رہائی فورس بنائیں, آپ دہائی فورس بنائیں, آپ ٹاسک فورس بنائیں, آپ کمیٹی بنائیں, جو بھی بنائیں کریں ود ان سم سرٹن لمٹ اینڈ سرکل آف ڈیسینسی, لا اینڈ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان آپ کریں, آپ کو کوئی نہیں روکے گا. لیکن جب آپ ٹکر لینے کی بات کریں گے, جب آپ دھمکی دینے کی بات کریں گے, آپ کی کسی ایکٹیویٹیز سے ریاست کو اور ملک کی ترقی کو نقصان ہوگا, تو آپ کو پتا ہے یہ ملک ہے اور یہ بنانا ریپبلک. لیکن سر اب تو کوئی مسئلہ نہیں ہے نا, وہ ممبرشپ مہم کا آغاز کر رہے ہیں, ایک گروپ بنا رہے ہیں, اس میں ممبرشپ دے رہے ہیں, اس میں کیا مسئلہ ہے؟ یہ بات فیلڈ مارشل نے بڑی واضح الفاظ میں کہہ دی تھی کہ پاکستان پہلے ایک سافٹ اسٹیٹ ہوا کرتا تھا, اب یہ ہارڈ اسٹیٹ بننے جا رہا ہے. اور اس کے بعد پھر وزیر اعظم نے کہا تھا کہ اب یہ الحمدللہ ایک اسٹرانگ اسٹیٹ بن چکا ہے. تو ایسی آپ پولیٹیکل جدوجہد کریں. آپ یہ مطلب رہائی فورس, یہ جو 2 سال آپ کرتے رہے وہ کیا تھا, مطلب وہ آپ نے ایویں آنی جانیاں لگائی ہوئی تھی, تو آپ نے تو اس کے لیے پوری کوشش کی ہے. انفیکٹ آپ اپنے آپ کو اپنے اچھا اختیار صاحب بیفور آئی گو بیک ٹو شفقت صاحب اگر تھوڑی سی وضاحت کر دیں کہ آپ کے خیال میں یہ لوگ پولیٹیکل اپنی سٹرگل کیسے کریں, یہ کیا کریں؟ نہ آپ ان کو باہر نکلنے دیتے ہیں, نہ آپ ان کو پروٹیسٹ کرنے دیتے ہیں, نہ آپ ان کو جلسے کے لیے جگہ دیتے ہیں, نہ آپ ان کو اپنے لیڈر سے ملنے دیتے ہیں. مجھے آئی آلسو فیل ٹو انڈرسٹینڈ کہ آپ کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں. یہ بڑی بدقسمتی ہے کہ جب بھی پاکستان تحریک انصاف کا کوئی اکٹھ ہوتا ہے تو آپ ماضی میں دیکھ لیں, آپ چلتے جائیں. جب 24 نومبر کا جو پروگرام تھا اس میں رینجرز کو مار دیا گیا تھا, گولیاں چل گئی تھی, پھر یہ کہتے تھے گولی کیوں چلائی, اس نے کیوں مارا, اس نے کیوں مارا, لوگ مر گئے. اس سے پہلے دیکھیں تو 8 اکتوبر کو یہ لوگ آئے تھے, یہ ادھر بلو ایریا کا یہ جو گرین بیلٹ ہے وہ سارا جلا دیا تھا. اس سے پہلے دیکھیں تو یہ ساری چیزیں پی ٹی وی پر حملے کرنا, اس میں گھس جانا, پارلیمنٹ میں چلے جانا, قبریں کھود لینا, کفن پہن لینا, یہ پولیٹیکل ہسٹری نہیں ہے. یہ ہسٹری شیٹرز کی کوئی تاریخ ہو سکتی ہے, یہ پولیٹیکل پارٹی کی. میں شفقت صاحب سے پوچھ لیتی ہوں لیکن ہمارے ذہنوں میں بھی یہ سوال اگر یشوین ایک سیکنڈ, اگر ہم دیکھیں ماضی میں یہ سب کچھ قائد ایم کیو ایم جو تھے الطاف حسین صاحب, یہ وہ کیا کرتے تھے یا اس کے بعد انہوں نے؟ نہیں سر, یہ کمپیریزن تھوڑی زیادتی ہے. ہم نے ایم کیو ایم کا دور ایکٹیو جرنلزم میں دیکھا ہوا ہے سر, یہ کمپیریزن تھوڑی سی زیادتی ہے. لیکن باقی بات یہ کہ سر جب یہ لوگ کے پی کے اندر پروٹیسٹ کرتے ہیں, جلسہ کرتے ہیں, وہاں تو کچھ نہیں ہوتا. میں دیتا ہوں آپ کو. دیکھیں جہاں پر ان کی اپنی حکومت ہے خیبر پختونخوا میں, تو وہاں پر یہ انہوں نے کون سے 1 ملین. میں ذرا شفقت صاحب کو گفتگو میں شامل کر کے واپس میں آپ کی جانب واپس آتی ہوں. بتائیے وہاں پہ نہیں ہو تو اس نے گولی انٹروڈیوس کرائی تھی, انہوں نے گالی انٹروڈیوس کرائی. چلیں جی شفقت صاحب, وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے گولی انٹروڈیوس کرائی تھی, آپ نے گالی انٹروڈیوس کروائی ہے, اس لیے آپ لوگوں کا کمپیریزن بنتا ہے. ساتھ ہی ساتھ سر یہ ضمنی سوال لے کے اس کا جواب بھی دے دیں. فواد چودھری صاحب کہتے ہیں کہ آپ اور تحریک تحفظ آئین پاکستان آپ لوگ ارریلیونٹ ہو گئے, آپ لوگوں کا کوئی کردار نہیں ہے اس ملک کی سیاست میں. دیکھیں میں تو سمجھتا تھا کہ اختیار ولی صاحب لڑتے اچھا ہیں, لیکن یہ مذاق بھی بہت اچھا کر لیتے ہیں. انہوں نے ابھی ایک کہ ملک کی ترقی میں یہ رکاوٹ بنیں گے. تو میں کافی ٹائم سے سوچ رہا تھا جب یہ بول رہے تھے کہ جو ملک کی انہوں نے حالت کر دی ہے,
ہمیں کیا کیا انہوں نے باغ دکھائے, وہاں سے اتنے ڈالر انویسٹمنٹ ہوگی, وہاں سے ان کے صاحبان گئے اتنے ڈالرز آئیں گے. میں تو وہ انویسٹمنٹ سن کے, اور آج پوزیشن یہ ہے کہ جو ملک میں لوگ ہیں یہ اس کوشش میں ہے کہ وہ یہاں سے بھاگ نہ جائیں, اور وہ بھاگے جا رہے ہیں مسلسل. تو ایک تو ان کا یہ مذاق مجھے اچھا لگا, میں ان کو بالکل ہی شرف سمجھتا تھا کہ یہ بہت سخت ہے لیکن یہ اچھا مذاق کرتے ہیں. ایک انہوں نے گولی کا مذاق کیا ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں یاسمین صاحبہ کہ گولی تو اب ان کی ایسے ہی ہے جیسے کسی کو یہ ویسے تھپڑ مارنا ہے. انہوں نے مرید کے, ڈی چوک, کراچی, سکردو, کس جگہ پہ رنگین کی پاکستان کی سڑکیں اس عوام کے خون سے. ابھی یہ بات کسی اور کے تشدد کی کرتے ہیں, ابھی یہ بات کسی اور کی کرتے ہیں کہ ہم کوئی خدا نخواستہ اس ملک میں لا انفورسمنٹ کی خلاف کوئی مسئلہ کریٹ کریں گے. ان کی حالت کیا ہے کہ جب بھی کوئی نکلتا ہے, وہ کوئی پولیٹیکل پارٹی ہو, وہ کوئی بھی جماعت ہو, وہ کوئی بھی لوگ ہوں جو اپنے حق کے لیے باہر نکلیں, یہ خود مار دیتے ہیں. یہ باہر کے آئے ہوئے لوگوں سے پاکستانی مروا دیتے ہیں, جیسے انہوں نے کراچی میں امریکن سے پاکستانی مروا دیے, جہاں پہ ڈی چوک میں ہمارے لوگ بھون کے رکھ دیے, مرید کے میں سبوں کے حساب سے لوگ مار دیے. جی شفقت صاحب, میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں, اگر وقت بچا تو میں تھوڑا سا اس کے اوپر ایک تو لے لوں, رسپانس لے لوں, کیونکہ آئی ایم شیور کہ اختیار صاحب رسپونڈ کرنا چاہیں گے. وہ کہہ رہے ہیں گولی تو آپ لوگوں نے ہاتھ میں اٹھائی ہوئی ہے سر, لیکن ساتھ ہی ساتھ اگین میرا ضمنی سوال, اس کو جواب ضرور دیں. عمران خان صاحب کے بیٹے صاحبزادے دونوں جو ہیں وہ ویزا اپلائی دوسری مرتبہ کر کے بیٹھے ہوئے پاکستان کا, ان کو ویزا ملے گا سر کہ نہیں ملے گا؟ یہ ایک تو جس بات کو یہ کہتے ہیں نا کہ باغ دکھائے تھے, ہم نے باغ نہیں دکھائے تھے, باغ آپ نے بتائے تھے, دکھائے تھے, آپ کے لیڈر نے دکھائے تھے. کوئی 50 لاکھ گھروں کی بات کی تھی غالباً, کوئی مدینے کی ریاست, کوئی نیا پاکستان, کوئی 1 کروڑ 2 کروڑ نوکریوں کی بات کرتے تھے, اور سائیکل پر جانے کی بات کرتے تھے, اور گورنر ہاؤسز کو بلڈوز کرنے کی بات کرتے تھے. تو باغ وہ تھے. ہم جب آئے تھے اس بار حکومت نے, تو ہم نے واضح الفاظ میں کہہ دیا تھا کہ ملک, عمران خان نے کہا تھا کہ ملک ٹوٹ رہا ہے, یہ 3 ٹکڑے ہو جائے گا, اور ہم نے کہا تھا کہ ہم اس ملک کو بچانے کے لیے آئے ہیں. ہم نے پولیٹیکل سٹیکس داؤ پہ لگائے ہیں. تو باغ ہم نے نہیں دکھائے, آپ نے باغ ہمارا اجاڑا. سر اپنی استطاعت کے مطابق ہر حکمران نے ویسے اس ملک کے عوام کو باغ دکھائے ہیں, وہ بحث لمبی ہو جائے گی. آپ مجھے بتائیں ویزا مل رہا ہے قاسم خان اور سلیمان خان کو یا نہیں؟ انہوں نے اپلائی کر لیا ہے. سر دوسری دفعہ ان کی والدہ نے سوشل میڈیا پر آ کر بتایا کہ دوسری دفعہ اپلائی کیا ہوا ہے, 7 to 10 ورکنگ ڈیز لگتے ہیں. وہ کہہ رہی ہیں ابھی 2.5 مہینے ہو گئے میرے اپلائی کیا. خیال میں اگر انہوں نے اپلائی کر لی ہے تو پھر ملنے میں اور ویزا دینے میں کوئی حرج نہیں ہے. لیکن تھوڑی سی اچنبے کی بات ذرا میں وہ ہے کہ ویزا ان کا گم ہو جاتا ہے, پاسپورٹ ان کا گم ہو جاتا ہے, نائکوپ ان کا گم ہو جاتا ہے. یہ تو بات کہیں جا کے ایسے لگتی ہے جیسے عمران خان کا سائفر بھی گم ہو گیا تھا. یہ خود ہی گما دیتے ہیں, پھر یہ اس کو ڈراماٹائز کرتے ہیں. میرے خیال میں ایسا نہیں کرنا چاہیے. چلیں وقت ختم ہو گیا, میں مزید بات کرتی. آپ کا بہت شکریہ اختیار ولی خان صاحب, آپ نے پروگرام میں وقت دیا. شفقت عباس اوان صاحب سے تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. میوزک بریک کا وقت ہو رہا ہے, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. ناظرین, بھارت میں انسانی حقوق کی پامالی کا سلسلہ جاری ہے. بھارتی دارالحکومت نئی دہلی کی خصوصی عدالت نے سینئر حریت رہنما اور مقبوضہ کشمیر کی تنظیم دختران ملت کی سربراہ آسیہ اندرابی اور ان کی 2 ساتھیوں کو جھوٹے سیاسی مقدمے میں عمر قید کی سزا سنائی ہے. آسیہ اندرابی 2017 سے تہاڑ جیل میں غیر قانونی طور پر قید ہیں. آسیہ اندرابی بھارتی فوج کی جانب سے کشمیری خواتین کے ساتھ کیے جانے والے مظالم کے خلاف ایک توانا آواز رکھتی ہیں. مودی سرکار کی ایما پر دی جانے والی یہ سزائیں سیاسی آوازوں کو دبانے کی ایک بڑی مذموم کوشش ہیں. لیکن پھر بھی ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ جب اس طرح کی پامالیاں ہوتی ہیں تو انٹرنیشنل کمیونٹی کی طرف سے کوئی خاص نوٹس نہیں لیا جاتا. تو تھوڑا سا اس پر بات کریں گے. ہمیں پروگرام میں جوائن کیا سینئر دفاعی تجزیہ کار ہیں بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب نے. بہت شکریہ سر آپ کا, آپ کے وقت کے لیے. سر سب سے پہلے تو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں تقریر کرنے پر, سیاسی سرگرمیاں کرنے کے اوپر اگر اس طرح کی سزائیں مل رہی ہیں کسی ملک کے اندر, تو اس ملک کے بارے میں کیا کہا جانا چاہیے سر؟ جی ہاں, بہت شکریہ. دیکھیں میرا خان دس از ویری انفارچونیٹ, جتنی اس کی مذمت کی جائے وہ کم ہے, اور اسپیشلی جب خواتین کی بات آتی ہیں. اور دیکھیں آسیہ اندرابی اور اس کے ساتھ فہمیدہ صوفی بھی ہے, ناہیدہ نسرین بھی ہے. فار دی لاسٹ 2017 میں یہ اریسٹ ہوئی تھی, اور اس وقت انہوں نے کہا تھی آزادی کی بات کرتی ہیں, اور پھر انہوں نے دے آر ویجنگ اے وار اگینسٹ اسٹیٹ کر کے, اور 2017 میں ڈیٹین کیا, اور اس کے بعد جا کے اب یہ پنشمنٹ دی ہے 30 ایئرس کا. سو اٹ مینس دیکھیں کہ ایک تو ایک پولیٹیکل ریپریشن ہے بیسکلی ٹو اپیز بی جے پی اور آر ایس ایس کی گورنمنٹ. آرکیسٹریٹڈ یہ پنشمنٹس ہیں, اور آپ اس کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ دے آر پولیٹیکلی موٹیویٹڈ ہے.
اور بیسیکلی دے وانٹ ٹو کریٹ خوف کی ایک فضا قائم کرنا چاہتے ہیں کہ ہم جب خواتین کو ساتھ یہ کر سکتے ہیں تو باقی کسی کو اسپیئر نہیں کریں گے. اور آپ دیکھیں نا کہ باقی جو لیڈرشپ ہے, چاہے وہ یاسین ملک ہے, ہی از بیہائنڈ دی بار, اور اس کے بعد شبیر شاہ بھی جیل میں ہے, اور اس کے بعد مصطفیٰ عالم بٹ جو ٹاپ لیڈرشپ ہے, ایون جو میر وائس ہے فریکوینٹلی تو ان کو بھی نظر بند کیا جاتا ہے. سو آپ دیکھیں تو ایک جس طریقے سے ہیومن رائٹس کا آپ دیکھیں کہ 1989 کے بعد سے جب سے تحریک نے زور پکڑا 1 لاکھ سے اوپر لوگ شہید ہوئے ہیں, اور اس کے علاوہ دیکھیں تقریباً 22,000 خواتین جو ہے بیوہ ہوئی ہیں. اچھا, اور اس کے علاوہ 11,500 کے قریب خواتین ایسی ہیں جو ان کو ریپ کیا گیا. 150 انڈین آرمی آفسرز ان کا ٹرائل وغیرہ بھی ہوئے ہیں. سو گینگ ریپس کے بہت سارے واقعات ہو رہے ہیں. دیکھیں اس کے علاوہ ڈریکونین لاز ہیں, اور اس میں آپ کو پیلٹ فائرنگ بھی ہے, اور اس کے علاوہ آرسن ہے, اور اس کے علاوہ دیکھیں کہ ایسے ڈیموگرافک امبیلنس بھی کریٹ کیا جا رہا ہے. اور جو خاص طور پہ جس طرح بھی ہم نے الیکشنز میں بھی دیکھا جس طریقے سے everything was managed, اور اس کے باوجود ابھی دیکھیں وہاں پہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ ہے بٹ اس گورنمنٹ کے پاس کوئی پاور نہیں ہے. عمر عبداللہ کے پاس ایون اس نے اپنے پی ایس کی تنخواہ فکس نہیں کر سکا ہے. تو باقی پاورز آر ویسٹڈ ود لیفٹنٹ گورنر ہے اور ریسپانسبل ٹو سینٹر. سو یہاں پہ یہ ہے اب کشمیر میں ایک منظم دیکھیں تحریک جو 47 سے بھی ہے, 1989 کے بعد ہم نے زور دیکھا, اور ابھی یہ تحریک جو ہے پہلے ویلی میں تھی, اب یہ ساؤتھ آف پیر پنجل رینج پہ بھی ہے, اور ایک مکمل ایک تحریک ہے. اور جو آزادی کی بات کر رہے ہیں, امپلیمنٹیشن آف یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل کے ریزولوشنز کی بھی بات کرتے ہیں, لیکن تاہم دیکھیں اس واقعات میں جو یہ سزائیں ہوئی ہیں یقیناً ایک تو پاکستانی گورنمنٹ کو اور جو ہمارے ایمبیسڈرز ہیں یا جو باہر بیٹھے ہیں اسپیشلی یورپین یونین کے کیپٹلز میں ان پہ کرنا چاہیے, اس کو آواز اٹھانی چاہیے. آپ نے وہ جو کشمیری لیڈرشپ کی بات کی ہے, جو پولیٹیکل لیڈرشپ ہے وہاں پر سر, وہ تو کتنے پپٹس ہیں انڈین رجیم کے, اس کے اوپر بھی آپ کو پتا ہے کہ ہمیشہ شکوک و شبہات رہتے ہیں, ان کا کیا رول ہے, تو وہ پاورفل ہیں یا نہیں ہے. میرا خیال ہے اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا کشمیریوں کی جو اس وقت صورتحال ہے یا حالت زار ہے اس کے اوپر. لیکن سر بھارت کا جو انکریڈیبل اور شائننگ انڈیا کا فساد ہے, اس کے پیچھے ایک بہت ہی غلیظ ایک مکروہ چہرہ ہے. ہم تو یہ چیخ کے پوری دنیا کو پتہ نہیں کتنے سالوں سے بتا رہے ہیں, لیکن اب جب اس طرح کی چیزیں سامنے آنے لگ جاتی ہیں اور اتنی کھل کر سامنے آنے لگ جاتی ہیں, دنیا سر پھر بھی کوئی نوٹس نہیں لیتی. اس کے پیچھے آپ کو کیا فیکٹر لگتا ہے؟ ہم تو چلیں جو آپ بات کر رہے تھے کہ اپنا شاید کوئی رول پلے کرنا چاہیے اور ہم کر سکتے ہیں, بٹ ڈو یو تھنک ول دیٹ بی انف؟ میرے خیال میں دیکھیں کہ بہت سارے ممالک اپنا نیشنل انٹرسٹ سے بہت ساری چیزیں وہ اگنور کرتے ہیں. ایون ریسنٹلی آپ نے دیکھا جو کمیشن فار ریلیجیس فریڈم ہے امریکہ کا, انہوں نے ابھی بھی اس دفعہ جو رپورٹ ریلیز کی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے کہ را کو بین کر دینا چاہیے کیونکہ دے آر انوالو ان دی کلنگ آف مائنورٹیز اکراس انڈیا, مسلمس اور کرسچنس, ایون دلتس کو وہ سپیئر نہیں کر رہے ہیں. اور انہوں نے کہا جو انٹرنل ریپریشن ہے اس میں یہ انوالو ہیں, ٹرانس نیشنل ریپریشن میں یہ لوگ انوالو ہیں. سو ابھی جو دیکھیں دنیا کی اصل میں کنسنٹریشن از ایلز ویئر, جس طریقے سے ابھی آج دیکھیں ایران کے پیچھے ساری کنسنٹریشن ہے, تو دیر فور یہاں پہ اس طرح وہ نہیں ہے. لیکن اس کے باوجود بھی یہ تھا کہ پاس میں ہم نے دیکھا بہت سارے واقعات تھے نیشنل انٹرسٹ کی وجہ سے, یا ویسٹرن کنٹریز تھے یا امریکنز تھے, انہوں نے ان کو اگنور کیا. تو میرے خیال میں ہماری رسپانسبلٹی بھی بنتی ہے, اور خاص طور پہ اور کسی نے تو کرنا نہیں ہے, نہ او آئی سی کے پلیٹ فارم پہ کچھ ہونا ہے. سو پاکستان ہیز ٹو ریز ایگریسو ڈپلومیسی کے طریقے سے, اور ہمارے جو پرمننٹ ریپرزینٹیٹیو عاصم افتخار صاحب وہاں بیٹھے ہوئے ہیں, وہ میرے خیال میں یقیناً اس کو ہائی لائٹ کریں گے. We should go to human rights. ہاں, اس کو ٹیک اپ کرنا چاہیے. سر تھوڑا سا اس کے اوپر یہ بھی کہ کیا تھاٹ پروسیس آپ کے خیال میں اس سارے عمل کے پیچھے ہوتا ہے کہ اتنے پیٹی اور اس طرح کے ہتھ کنڈے چھوٹے قسم کے آزما کر کے کوئی سیاسی سرگرمیوں کے لیے کسی کو عمر قید کی سزا دے دیں؟ کیا وہ سمجھتے ہیں کہ وہ تحریک دبا لیں گے کشمیریوں کی جو اتنی دہائیوں سے جو ہے وہ نہیں دب رہی؟ بالکل دیکھیں دس از آؤٹ آف کوشچن. ابھی تو یہ دیکھیں کہ تحریک تو جس طریقے سے یہ پورے کشمیر میں پھیل گئی ہے, اسی لیے میں نے آپ کو ذکر کیا ساؤتھ اور پیر پنجل, کیونکہ یہاں پہ زیادہ لوگ جو ہیں گجر برادری کے لوگ ہیں یا بکروال لوگ ہیں, وہ سمجھتے تھے کہ یہ لوگ مین سٹریم کے ساتھ ہیں اور یہ انوالو نہیں. لیکن جس طرح آپ نے دیکھا پونچھ کے علاقوں میں جو واقعات ہو رہے ہیں, یا راجوڑی کے سامنے جو علاقے میں ہو رہے ہیں, یا جموں اور کٹھوا کے علاقوں میں ہو رہے ہیں, وہ ایک سگنلنگ ہے کہ یہ جو تحریک ہے اٹ از اکراس جموں اینڈ کشمیر ہے. اور جس طریقے سے وہاں کی انڈیجینس ایک جو موومنٹ ہے, اور جس طریقے سے وہ انڈین سیکیورٹی فورسز کو خاص طور پہ پونچھ اور راجوڑی میں جس طریقے سے انہوں نے ٹیک آن کیا ہے,
सो वाज़ेह तौर पर देखिए 1 मिलियन प्लस इंडियन आर्मी है, 3 कोरे वहां पे है, लेकिन इसके बावजूद वो इसको कंट्रोल नहीं कर सके हैं, जो एक तहरीक है आज़ादी के लिए। सो देखिए अल्टीमेटली जो भी वो करें ये तहरीक खत्म हो नहीं सकती है, क्योंकि ये तो इनबिल्ट है, क्योंकि राइट ऑफ सेल्फ डिटर्मिनेशन तो यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल के देयर आर 18 रेजोल्यूशन। और इसके अलावा जो प्रोमिसेस मेड बाय नेहरू ने किया, गांधी ने किया और उसके बाद सब्सिक्वेंटली गवर्नमेंट्स ने किया, ये तो बीजेपी और ये लोग आके इस तरह के बातें और बिल्कुल कश्मीरियों ने टाइम इन एंड आउट इस बात को साबित किया कि वो पीछे नहीं हटेंगे इस तहरीक से, बल्कि इस तरह का जब भी कोई घटिया अमल भारत की तरफ से आता है ऐसा महसूस होता है कि उनका स्पिरिट जो है वो ज्यादा रिवाइव हो गया और वो मजीद अपने इरादे के अंदर जो है पक्के हो गए। वक्त खत्म हो गया, वरना मजीद बात करते हैं। आपका बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे और भारत की एक और घटिया और मजमूम हरकत उसके ऊपर हमने बात करने की कोशिश की है, क्योंकि आई थिंक जैसे वो भी राइटफुली कह रहे थे कि पाकिस्तान को जो है लीड लेनी चाहिए, भारत का जो ये चेहरा है उसको एक्सपोज करने की, अगर दुनिया खुद से नोटिस नहीं भी लेती। न्यूज़ टॉक से आज के लिए बस यही कुछ, मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।